أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Nimra's Quranic Academy. Let's start lesson 9. चले अब हम lesson 9 start करते हैं. तख्ती नंबर 9 मश्क हरकत खड़ी जबर खड़ी जेर उल्टा पेश मद्दा और लीनो तन्वीन. इसमें हमने जितना भी पहले पढ़ा था, जितने भी लेसन हमने पहले पढ़े थे, उसकी हम रिवीजन करेंगे, वो भी वर्ड्स की सूरत में. चलिए स्टार्ट करते हैं. हमजा खड़ी जबर आ, मीम जबर मा, आमा, नून जबर ना, आमाना. हमजा खड़ी जबर आ, वाव खड़ी जबर वा, आवा. अब यहाँ पे देखें, हमने या को नहीं पढ़ा है क्योंकि इसके पीछे खड़ी जबर थी और या के ऊपर कुछ भी नहीं था. हमजा खड़ी जबर आ, नून जेर नी, आनी, या जबर या, आनिया, ता दो जेर तिन, आनिया तिन. और अगर इसके आगे वक्फी अलामत यानी कि कुल दायरा आ जाए तो ये होगा आनिया. हम गोल ता को गोल हा में बदल देंगे. हमजा खड़ी जेर ई, लाम खड़ी जबर ला, ईला, फा जेर फी, ईलाफी. हमजा या जबर ऐ. अब ये याए लीन है. हमजा या जबर ऐ याए लीन है. हमजा या जबर ऐ, नून जबर ना, ऐना. बा जेर बी, हा खड़ी जेर ही, बिही. और अगर इसके आगे गुलदारा आ जाए तो बनेगा बिह. जीम अलिफ मद जबर जा, हमजा जबर आ, जा. और अगर इसके आगे गुलदारा आ जाए तो बनेगा जा. इसमें हमने जबर को इग्नोर कर दिया है. जीम अलिफ मद खड़ी जेर जी, हमजा जबर आ, जी आ, जी आ. अब यहाँ पे जैसे कि हमने तख्ती नंबर 2 में पढ़ा था, हमजा बेशक्ली या, ये वो है. इसमें हमने या को नहीं पढ़ा, या को इग्नोर किया है. और अगर इसके आगे गुलदारा आ जाए तो बनेगा जी. यहाँ पे हमने जबर को इग्नोर किया है. जीम वाव पेश जू, ये वाव मद्दा है. जीम वाव पेश जू. आइन दो जेर इन, जू इन. खा वाव जबर खौ, फा दो जेर फिन, खौफिन. खाया जबर खई, रा दो पेश रुन, खैरुन. दाल खड़ी जबर दा, वाव उल्टा पेश वू, दावू. दाल पेश दू, दावूदू. जाल खड़ी जबर जा, लाम जेर ली, जाली. काफ जबर का, जालिका. रा जबर रा, दौद वाव पेश दू, रादू. अब यहाँ पे हमने अलिफ को इग्नोर किया है क्योंकि इसके ऊपर कोई पंक्चुएशन नहीं थी और इसके पीछे जज़म थी. शीन अलिफ मद जबर शा, हमजा जबर आ, शा. जैसे कि मैंने आपको तख्ती नंबर 3 में बताया था कि बड़ी मद को लंबा करना है, लेकिन अगर बड़ी मद के आगे हमजा आ जाए तो उससे थोड़ा सा कम लंबा करना है. शा. और जैसे कि मैंने आपको तख्ती नंबर 4 में बताया था कि अगर अलिफ के ऊपर कोई भी पंक्चुएशन आ जाए तो वो हमजा में बदल जाती है, लेकिन अगर अलिफ के ऊपर मद आ जाए तब इसे हम अलिफ ही पढ़ेंगे, हमजा नहीं पढ़ेंगे. और अगर इसके आगे गुलदारा आ जाए तो बनेगा शा.
میم کھڑی زبر ما، لام زیر لی مالی، کاف زیر کی مالکی، شین یا زبر شی، حمزہ دو زیر ان شیئن، طغا طغا، یہاں پہ ہم نے یا کو نہیں پڑھنا ہے کیونکہ اس کے اوپر کوئی پنکچویشن نہیں تھی اور اس کے پیچھے کھڑی زبر تھی، کھڑی حرکات تھی. طغوا طیرا عاد علا عین فیہ قال قول کان کیدا کیف لوح، اور اگر اس کے آگے گلدارا آ جائے تو بنے گا لوح. یہاں پہ ہم نے دو زیر کو اگنور کر دیا ہے. لیسا مالا نارا ماء ویل یوم یرہ حاسد حافظ دافق شاہد عابد عائلا عائلا، اور اگر اس کے آگے گلدارا آ جائے تو بنے گا عائلہ. یہاں پہ ہم نے ایک زبر کو اگنور کیا ہے اور ایک زبر کو الف کے ساتھ ملا کے پڑھا ہے. غاسق ناصر والد اعوذ اکید یخاف یداہ یقال ترابا حسابا سباتا سراجا سلام، اور اگر اس کے آگے گلدارا آ جائے تو بنے گا سلام. یہاں پہ ہم نے دو پیش کو اگنور کیا ہے. شدادا شرابا صوابا طعام عذاب عطاء وهاء کتابا کتابا کراما لباسا لسانا مآبا متاعا مطاع معاشا مفازا مهادا نباتا وفاقا عبورا رسول شهود وعود وجوه أهيم أليم بصيرا خبيرا رحيق شهيد عظيم قريبا كريم مجيد محيط نعيم يتيما يسيرا عبيدا قريش عيشة عيشة الموعودة الموعودة، اور اگر اس کے آگے گلدارا آ جائے تو بنے گا الموعودہ. یہاں پہ ہم نے پیش کو اگنور کیا ہے اور گولتا کو ہا میں بدل دیا ہے. الموعودہ. تھینک یو سو مچ. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اللہ حافظ.